सिविल एडमिनिस्ट्रेशन का ढांचा अंग्रेज की कुव्वत व इख्तियार की अलामत था, इसीलिए उसे बेपनाह इख्तियारात भी अता किए गए थे। डिप्टी कमिश्नर अपने जिला में एक छोटा सा बेताज बादशाह हुआ करता था। उम्ने आमा, तरक्कियाती मंसूबे, सियासी जोड़ तोड़, एक हद तक इंसाफ की फराहमी भी इसी अमृत धारे के जिम्मा थी। मालिया और आबियाना चूंकि यही दोनों टैक्स थे जिनसे हुकूमत चलती थी, इनकम टैक्स और कस्टम तो बराए नाम थे। यही वजह है कि डिप्टी कमिश्नर ही कलेक्टर भी होता जो ये महसूलात वसूल करता। इस कदर महदूद पैमाने पर लगाए गए इन दोनों टैक्सों से पूरे बैसगीर का निज़ाम चलता था और साथ ही सालाना 5 करोड़ पाउंड ताजे बरतानिया के अखराजात के लिए लंदन भी भेजा जाता था। अंग्रेज ने इस जिलाई इंतजामिया के अलावा लोकल बॉडीज का भी एक मरबूत निज़ाम कायम कर रखा था। तालीम, सेहत, सफाई, शहर की सड़कें, पार्क, खेल के मैदान और सिविल डिफेंस वगैरह सब यूनियन काउंसिलों और म्यूनिसिपल कमेटियों के जिम्मा होते थे और वो इस मामले में खुद मुख्तार भी थे। इन तमाम कामों के लिए ज़राए आमदन के तौर पर महसूल चुंगी वसूल करती थीं। ये ग्रास रूट सतह की जमहूरियत थी जिसे अंग्रेज ने मुतारिफ करवाया। इससे पहले बैसगीर पाक व हिंद में पंचायत और जिरगा जैसे मजबूत इलाकाई इदारे काम कर रहे थे, जिनसे देही बल्कि नीम शहरी मुआशरों का निज़ाम कार चलता था। अंग्रेज ने जब जिलाई सतह को एक इंतजामी यूनिट का दर्जा दिया तो उन्हीं दोनों निज़ाम हाय कार के बुनियादी खदोखाल और मुनासिबी कार को मुख्तलिफ इदारों में तकसीम कर दिया और यूं जिला एक ऐसा मरबूत यूनिट बन गया जिसमें आम आदमी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए उम्ने आम्मा का निज़ाम, तरक्कियाती ज़रूरियात के लिए म्यूनिसिपल निज़ाम और अदल के हुसूल के लिए सेशन जज की अदालतें मौजूद हुआ करती थीं। ये एक मरकजी हुकूमत का छोटा सा ढांचा था जिसकी मरकजियत के लिए डिप्टी कमिश्नर का ओहदा तख्लीक किया गया और इसे वसी इख्तियारात देने का मतलब भी यही था कि लोगों की तमाम शिकायत का अजाला यहीं पर हो जाए और सूबाई या मरकजी सतह तक जाना ना पड़े। यही वजह है कि उस 100 साल के अरसे में आला अदालतों में बहुत कम मुकदमात आए और ज़ेरे इल्तिवा मुकदमात का तो कोई नामो निशान तक ना था। अंग्रेज ने अवाम को ये कुछ अता करने के बावजूद एक अहम चीज का इख्तियार उस महकूम हिंदुस्तानी कौम को नहीं दिया और वो थी सियासी आज़ादी व खुद मुख्तारी। हमें अंग्रेज ने ये दर्स घोट घोट कर पिलाया कि बेहतरीन जमहूरियत तो मकामी जमहूरियत या ग्रास रूट निज़ामी कार ही होता है। बुनियादी जमहूरियत को अहमियत देने का मतलब दरअसल ये था कि हिंदुस्तान के कुंद ज़हन बासियों तुम्हारी सतह बस इतनी ही है कि तुम सड़कें, पिल बनाओ, सेहत व सफाई का निज़ाम चिल्लाओ, स्कूल और फायर ब्रिगेड कायम करो, लेकिन खबरदार ये मत सोचना कि इस मुल्क की खारजा पॉलिसी क्या हो सकती है। जिंगे अजीम अव्वल और दुवम में कितने सिपाहियों को झोंकना है, अफगानों से कब और क्यों लड़ना है और हमारी सनतें कैसी होंगी, किस किस्म की मसनूआत होनी चाहिए, हमारी तिजारत किससे होगी और क्या हम बरतानिया के अलावा भी तिजारत कर सकते हैं, हमारा इंसाबी तालीम क्या होगा, हमारे कानून अदल की बुनियाद क्या होगी। ये और ऐसे तमाम आला काम तुम जैसे कुंद ज़हन, गब और महकूम हिंदुस्तानियों के बस की बात नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ हम करेंगे। अंग्रेज के बनाए हुए ये उसूली हुक्मरानी ही थे कि जब कभी भी इस मुल्क पर कोई डिक्टेटर आया, इसने पाकिस्तान की कौम को कुंद ज़हन, गब और जाहिल समझकर यही कहा कि बेहतरीन जमहूरियत तो मकामी जमहूरियत होती है। ए पाकिस्तानियों, तुम लोकल बॉडीज के निज़ाम पर इक्तिफा करो और अपने इलाके को खूबसूरत बनाओ और याद रखो अमेरिका से ताल्लुकात कैसे और किस तरह के होने चाहिए, अफगान पॉलिसी कैसी होनी चाहिए, IMF से कर्जा कब लेना है, देहातों और मंडियों से मरबूत सड़कों की बजाय सिर्फ अशराफिया के लिए मोटर वे क्यों बनाना है, F-16 खरीदने हैं या JF थंडर। ऐसे तमाम मामलात का फैसला हम खुद करेंगे क्योंकि सिर्फ हम ही उन बातों का शऊर रखते हैं। यही वजह है कि अयूब खान,
ضیاء الحق اور پرویز مشرف نے پاکستان کو لوکل باڈیز کے ادارے تحفے میں دیے اور انہیں بہت حد تک خود مختار بھی کر دیا، لیکن صوبائی اور مرکزی سیاست کا ویسے ہی گلا گونٹا گیا جیسے انگریز دور میں سیاست دانوں کو مطیع و فرمانبردار بنایا جاتا تھا۔ طاقت کے بل بوتے پر برسر اقتدار آنے یا جمہوری طور پر منتخب ہو کر حکمران بننے والے گروہ، دونوں میں کبھی اس معاملے میں اختلاف ہی نہیں رہا کہ انہوں نے پورے انتظامی ڈھانچے کے دو مرکزی کرداروں کی قوت اور طاقت کو اپنے ہاتھ میں لینا ہے، ایک ڈپٹی کمشنر اور دوسرا SHO۔ یہی وجہ ہے کہ 1958 کے پہلے مارشل لا میں انہی دونوں کو استعمال کر کے اقتدار کو مستحکم کیا گیا تھا۔ یہ تجربہ کامیاب تھا۔ مادر ملت کو شکست دینے اور ایوب خان کو جتوانے میں انتظامیہ نے ویسے ہی انتہائی فعال کردار ادا کیا جیسا وہ تاج برطانیہ کے مخالفین کو کچلنے میں کیا کرتی تھی۔ ذوالفقار علی بھٹو چونکہ ایوب خان کا چیف پولنگ ایجنٹ تھا، اس لیے اسے ان کی طاقت کا بخوبی اندازہ تھا۔ اس نے اقتدار سنبھالتے ہی اس سول سروس کو تابع فرمان بنانے کے لیے آئین پاکستان میں موجود وہ ایسے تمام تحفظات ختم کر دیے جس کی وجہ سے یہ افسران خود کو محفوظ خیال کیا کرتے تھے۔ اب ان کی نوکریاں وزیر اعظم کی جنبش قلم کی محتاج ہو کر رہ گئیں۔ لاتعداد افسران جو عزت سے زندگی گزارنا چاہتے تھے سیکریٹریٹ کی کھڈے لائن پوسٹنگز پر چلے گئے۔ یحییٰ خان نے 303 اور پھر بھٹو نے 1400 افسران کو نکال کر ایک خوف پھیلایا جس کا مطلب یہ تھا اگر تم ہر جائز و ناجائز بات نہیں مانو گے تو پھر تمہارا انجام اس قدر عبرتناک ہوگا کہ تمہاری کہیں کوئی سنوائی بھی نہیں ہوگی۔ بھٹو کے آئین کو نافذ ہوئے آج 49 برس ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد لاتعداد حکومتیں آئیں جو نیجو جیسے بااصول وزیر اعظم سے لے کر عمران خان جیسے تبدیلی کے خواہش مند رہنما تک، مگر کسی نے اس سول سروس کو وہ آئینی تحفظات دینے کے بارے میں سوچا تک نہیں جن سے یہ خود کو محفوظ خیال کریں اور ایمانداری پر ڈٹ جائیں۔ ان سیاستدانوں اور جرنیلوں کو معلوم تھا کہ اگر ایسا کر دیا گیا تو کسی سرفرے ایماندار آفیسر کا ہاتھ ان کے گریبان تک آ سکتا ہے، اور وہ بھی اس وقت جب وہ برسر اقتدار۔ اب نواز شریف اور بے نظیر دونوں نے وہ کھیل کھیلا کہ پاکستان کی پوری بیوروکریسی دو وفادار گروہوں میں تقسیم ہو گئی۔ ان افسران کو بددیانتی اور کرپشن کے تمام گر زبر تھے، جبکہ ان کے مقابلے میں دونوں سیاسی پارٹیوں کے لوگ کار سرکار کی الف بے سے بھی واقف نہ تھے۔ بیوروکریسی نے ان سے مل کر اس پاکستان کی شاہراہ سے ایسے تمام سپیڈ بریکر اڑا دیے جو کرپشن کی گاڑی کی رفتار کم کر سکتے تھے، اور پھر یہ گاڑی فراٹے بھرنے لگی اور 50 سال سے تیز رفتاری سے دوڑ رہی ہے۔ ضیاء الحق سے لے کر اب تک جو کوئی بھی حکمران ہوا، ان افسران نے اس کی خواہشات کے عین مطابق کرپشن اور بددیانتی کے پروجیکٹ نہ صرف تخلیق کیے بلکہ انہیں وسعت بھی دی۔ گزشتہ 40 سال کے عرصے میں اس سول سروس کا سائز 1947 سے 10 گنا زیادہ بڑھا ہے اور اس ملک پر قرضوں کا بوجھ 500 گنا زیادہ ہوا ہے۔ پاکستان کی تباہی میں جہاں سیاست دانوں اور جرنیلوں کا حصہ بدرجہ اتم ہے، وہیں اس گاڑی کی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھے سول سروس کے افسران زیادہ مجرم ہیں، کیونکہ یہی تو تھے جو سیاست دانوں اور جرنیلوں کے حکم پر کرپشن کی گاڑی کی رفتار ان کی منشا کے مطابق کبھی تیز اور کبھی سست کرتے رہتے تھے۔